बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज इमरान खान साहब के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं और पुलिस जो है वो ज़मान पार्क जाने की तैयारियां कर रही है और ज़मान पार्क के अंदर एक हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। और इसके बाद दूसरी जो चीज़ है जिस पे हम बात करेंगे वो है कि आज खुद नोटिस, ये क्या चीज़ होती है, ये आजकल बड़े मीडिया में चल रहा है, इस चीज़ के बारे में डिटेल बात करेंगे। तीसरी चीज़, पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हैं लतीफ़ खोसा, उन्होंने एक बात की है उस पर, और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अभी हमला किया है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, और देखते हैं कि उसके ऊपर तो इन्हें अदालत लगती है कि नहीं लगती, उसके ऊपर आर्टिकल 6 लगता है कि नहीं लगता, उस पर बात करेंगे। और मरीम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं उन्होंने भी सुप्रीम कोर्ट पे, जिस तरह हमने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि मरीम नवाज साहिबा जो है वो सुप्रीम कोर्ट पे हमला कर रही हैं और मजीद हमले सुप्रीम कोर्ट पे जो है वो करेंगी। वीडियो को आगे लेके जाने से पहले आपसे एक गुजारिश होगी कि अगर आप रेगुलर हमारी वीडियोस देखते हैं तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन अगर आप पहली दफ़ा वीडियो देखने लगे हैं तो आप काइंडली एक दफ़ा वीडियो को मुकम्मल देखें। अगर आपको वीडियो में कोई भी बेहतरीन नज़र आती है तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन में अपने राय का इजहार करें और शेयर करें। लेकिन अगर आपको वीडियो अच्छी नहीं लगती, आप बेशक डिसलाइक करें, कमेंट सेक्शन में हमें जितना बुरा भला कहना है बेशक कहें, लेकिन एक दफ़ा वीडियो को काइंडली लाजमी एंड तक ज़रूर देखें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बारे में। इमरान खान साहब का अभी बोल न्यूज़ ने ये खबर चलाई थी कि कुछ ही देर पहले कि इमरान खान साहब जो है उनकी गिरफ्तारी की प्लानिंग फिर से की जा रही है और साथ ही वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिए गए। अब ये चीज़ क्यों हुई, तो सबसे पहले हमें पता है कि इमरान खान साहब तो सेंचुरी पूरी कर चुके हैं अपने मुकदमात की, और उसके साथ साथ अभी इतनी जल्दी इनको क्यों पड़ गई, इनको इतनी ज़्यादा हलचल क्यों मच गई इनके अंदर। इसकी वजह ये है कि जब इन्होंने सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया तो सिर्फ एक शख्स है ओपोजिशन के अंदर, या इतना पॉपुलर लीडर है जो जिसकी इतनी स्ट्रॉन्ग आवाज़ है कि वो सुप्रीम कोर्ट का डिफेंड कर सकता है या जुडिशरी जो है उसको डिफेंड कर सकता है, और उसने किया भी है। जो कल उन्होंने खिताब किया कौम के साथ, उसमें उन्होंने वकला को भी कहा है कि जी आप जुडिशरी की हिमायत के लिए निकलें। और वकला जो है वो एक बहुत ही मजबूत फोर्स है, कायद आज़म के जानशीन हैं, दलेर लोग हैं, और उन्होंने, आपको याद होगा कि परवेज़ मुशर्रफ के जो ताबूत था उसमें आखिरी कील भी वकला ने ही ठोका था। तो वकला जो है वो अगर बाहर निकल आए सड़कों पे सुप्रीम कोर्ट की हिफाजत के लिए, तो फिर कोई पॉलिटिकल पार्टी या कोई एस्टेब्लिशमेंट उनसे पंगा लेना गवारा नहीं करेगी, या वो अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे कि हम वकला के आमने सामने चले जाएं। अब पीछे सवाल ये पैदा होता है कि हम क्या ये ताकतवर लोग या एस्टेब्लिशमेंट या ये पीडीएम की हुकूमत इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर पाएंगे? तो मेरा नहीं ख्याल, क्योंकि पहले कभी भी पाकिस्तान के अंदर कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि जो पंजाब के लोग हैं वो इस तरह खड़े हो गए हैं और इस तरह उन्होंने फाइट बैक किया हो स्टेट के साथ और अपने लीडर को बचाने के लिए खड़े हों। पूरे तमाम चारों सूबों से, कश्मीर से, गिलगित बल्तिस्तान से भी लोग थे, लेकिन जो लाहौर की अवाम है वो जिस तरह खड़ी हुई है, तो मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब को वो गिरफ्तार होने देंगे, या ये हुकूमत में इतनी सख्त है कि गिरफ्तार कर पाएँ। सिर्फ ये है कि ये प्रेशर टेक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं कि इमरान खान साहब को थोड़ा बैकफुट ले जाएं, और साथ ही ये जो है अपना सुप्रीम कोर्ट पे अभी इन्होंने मंजूर भी करा लिया है, वो बिल जो इन्होंने पेश किया था उसको हम जो है वो पेश करके पास करके और सुप्रीम कोर्ट को जो है उनको दीवार के साथ लगाए। तो इमरान खान साहब तो इनसे गिरफ्तार होने से रहे, ये जितने मर्जी हरबे कर लें, उनके साथ जो अवाम है, जो लोग खड़े हैं, वो कभी भी ये गिरफ्तारी ये पहले एक दफ़ा करके देख चुके हैं, ये गिरफ्तारी हो नहीं पाएगी, ये मुमकिन नहीं होगी। दूसरी चीज़ जिस पे हम बात करेंगे वो है अस नोटिस या सो मोटो एक्शन। ये क्या होता है? आइन का आर्टिकल है आर्टिकल 176 और 177, जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट के बारे में बताया गया है, इसका चीफ जस्टिस कौन होगा, कौन लगाएगा, बाकी जो जज साहिबान हैं उनकी अपॉइंटमेंट कौन करेगा, इन तमाम डिटेल्स को जो है वो आर्टिकल 166 और 167 के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर है उनमें बताया गया, और सो मोटो एक्शन ये सारी चीज़ें उसी में डिस्कस की हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो पीडीएम की हुकूमत है उसको क्या ज़रूरत पड़ी बिल लेके आने की, और उसको क्या ज़रूरत पड़ी कि वो बिल ले आएँ और मंजूर करें कि सो मोटो एक्शन के जो चीज़ है उसको ख़त्म किया जाए। आपने और मैंने सो मोटो एक्शन 9 अप्रैल से पहले या 4 अप्रैल 2022 से पहले सो मोटो एक्शन का बहुत ही कम सुना होगा। तो सो मोटो एक्शन, जब आपको याद है 2022 में इमरान खान साहब की असम्बली तहलील करने वाले फैसले को रिवर्स किया गया था अदलिया की तरफ से सो मोटो एक्शन लेके, तो उस वक्त ये बहुत ज़्यादा मीडिया में चर्चा हुआ। उस वक्त तो पीडीएम कह रही थी कि ये तो बहुत अच्छा है, ये तो बड़ी अच्छी चीज़ है, ये तो आप जी सो मोटो एक्शन तो बहुत अच्छी चीज़ है, अदलिया ने बहुत बेहतरीन फैसला किया, अदलिया ने जी
بہت دلیرانہ فیصلہ کیا، اور اب کیا ضرورت پڑی کہ یہ بل لیں اور ریورس کرنے لگے ہیں؟ اب اصل میں ان کے ساتھ مسئلہ یہ ہوا ہے، یہ بیچارے اپنے ہی کسی جال میں پھنس جاتے ہیں۔ اب ان کے ساتھ مسئلہ یہ ہوا ہے کہ یہ الیکشنز نہیں کرانا چاہتے، یہ 8 اکتوبر کو بھی الیکشنز نہیں کرائیں گے، اس کو بھی آگے ڈیلے کر دیں گے کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کے۔ اب اگر پیسے نہیں ہیں، اب سیکورٹی نہیں ہے، تو 8 اکتوبر کو کہاں سے سیکورٹی اور پیسے آنے ہیں؟ تو انہوں نے 8 اکتوبر کو بھی الیکشنز نہیں کرانے، عوام کو صرف گھسیٹنا ہے۔ 1970 اور 1970 کے الیکشنز اور 1971 کو دوبارہ ریپیٹ کرنا چاہتے ہیں یہ لوگ، عوام کو پھر جو حق نہیں دینا چاہتے۔ انہوں نے تاریخ سے کوئی نہیں سیکھا، تو ان کے جو پاؤں کی زنجیر بنی ہوئی ہے وہ صرف عدلیہ بنی ہوئی ہے۔ یہ سو موٹو ایکشن کی چیز کو ختم کر کے عدلیہ کو زنجیروں میں جکڑنا چاہتے ہیں، ان کو بیک فٹ پہ لے کے جانا چاہتے ہیں، تاکہ جو پاکستان کی عدلیہ ہے وہ دوبارہ ان کو اس چیز سے نہ روکے، کیونکہ عدلیہ تو آئین کو ڈسکرائب کرتی ہے، اس کی تشریح کرتی ہے اور اس کے مطابق فیصلے دیتی ہے، اور عدلیہ نے یہ کہا ہے کہ 90 دن کے اندر آئین کے مطابق الیکشن ہوں گے، نہیں تو آرٹیکل 6 لگے گا، نہیں تو، اور 90 دن کے بعد جب الیکشن نہ ہوئے تو آپ کی جو عبوری حکومت ہے وہ تو گھر چلی جائے گی قانون کے مطابق، تو پھر کون ہوگا وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعلیٰ KP کے؟ تو ان کے گلے کی ہڈی بنی ہوئی ہے عدلیہ، تو وہ اس کو بیک فوٹ پہ لے کے جانا چاہتے ہیں۔ اصل چیز یہ ہے سو موٹو ایکشن کو ختم کر کے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک MNA ہیں یا ان کے ایک لیڈر ہیں، وہ لطیف کھوسہ صاحب۔ لطیف کھوسہ صاحب نے کل ARY کے پروگرام میں بات کرتے ہوئے کہا کہ جی جو یہ کام کر رہے ہیں، اور ان کے ایک اور لیڈر بھی ہیں اسی طرح چوہان یا سر کوئی نام ہے، جو بھی PTI سے پیپلز پارٹی میں گئے ہیں، لوٹے بنے، تو انہوں نے بھی بات کی کہ جو نون لیگ یا PDM کی حکومت کر رہی ہے ہم اس کے ساتھ نہیں ساتھ کھڑے ہوتے۔ تو جناب آپ کی اپنی حکومت ہے، آپ عوام اور عدلیہ کی آنکھوں میں دھول نہ چونکے۔ آپ ادھر سے حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کی حکومت یہ کام کر رہی ہے، ادھر سے آپ اپنے کپڑے جھاڑ رہے ہیں اس طرح کہ ہم تو ان کے ساتھ ہیں ہی نہیں۔ اور ساتھ ابھی تھوڑی دیر پہلے بلاول بھٹو زرداری نیشنل اسمبلی میں کھڑے ہو کے، اس کو پتہ ہے کہ باہر کی تو توہین عدالت لگ جائے گی، نیشنل اسمبلی کے پارلیمنٹ کے فلور پہ جو بات کی اس پہ کوئی ایکشن نہیں ہو سکتا، وہ وہاں پہ کھڑے ہو کے عدلیہ کو کہہ رہے جی عدلیہ کے اندر عامر ہے، عدلیہ کے اندر یہ چیز ہے، عدلیہ کے اندر وہ چیز ہے۔ افتخار چودھری صاحب کو وہ کہہ رہے ہیں جی عدلیہ کے اندر عامر ہیں، تو افتخار چودھری صاحب نے جب پرویز مشرف صاحب کو نکالا تھا تب تو آپ افتخار چودھری صاحب کی بڑی تعریفیں کر رہے تھے، ان کی تعریفوں کے پل باندھ رہے تھے۔ اب آپ کو افتخار چودھری صاحب لگ رہے ہیں برے، کیوں؟ کیونکہ اب وہ جو عدلیہ ہے وہ حق کی بات کر رہی ہے، کانسٹیٹیوشن کی بات کر رہی ہے، اور اب آپ کو وہ برے لگ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی مریم نواز نے تھوڑی دیر پہلے پریس کانفرنس کی اور کہا کہ جی 4-3 کے فیصلے کو 2-3 میں بدل دیا گیا۔ تو میرا یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب نے صرف ایک چیز کہی تھی کہ جو لیڈی سیشن جج تھیں، آپ نے ایک بندے کے اوپر پہلے ٹارچر ہو رہا ہے اور آپ پھر اس کو ریمانڈ پہ بھیج رہی ہیں، تو یہ تو کہیں پہ انصاف نہیں ہے، ہم قانونی کارروائی کریں گے۔ ان کو کیا کیا گیا؟ ان کے اوپر توہین عدالت لگا دی گئی، ان کو ذلیل و خوار کیا گیا، اور یہاں پہ مریم نواز، مریم اورنگزیب، بلاول بھٹو زرداری ہر روز توہین عدالت کر رہے ہوتے ہیں۔ سپریم کورٹ کی جو سپریم کورٹ ہے اس ملک کی سب سے بڑی عدلیہ، اس کی روزانہ کر رہے ہوتے ہیں، یہ توہین کر رہے ہوتے ہیں، کوئی سو موٹو ایکشن نہیں لیتے۔ اب تو بل پاس ہو گیا، اب تو سو موٹو ایکشن ہی ختم ہو گیا، کوئی اس پہ ایکشن نہیں لیتے، کوئی توہین عدالت نہیں لگتی، کوئی آرٹیکل 6 نہیں لگتا۔ تو ملک کے اندر جب تک آپ 2 قانون رکھیں گے، نہ آپ کی معیشت ٹھیک ہونی ہے، نہ آپ کی پولیٹیکل سٹیبلٹی آنی ہے، نہ آپ کا معاشرہ ٹھیک ہونا ہے، نہ آپ کی اخلاقیات ٹھیک ہونی ہے۔ تو جب تک ہم اپنی بیسکس کو ٹھیک نہیں کریں گے تب تک ہمارا معاشرہ آگے نہیں بڑھ سکتا۔ آج کے لیے اتنے ہی، آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔